खुदावंद की तारीफ हो, आप सबकी सलामती हो। खुदावंद का शुक्र करते हैं आज के रोज के लिए कि उसने फिर से हमें जमा किया है, उसने तरस खाया है, उसने रहम किया है। और हम कतन किसी ऐसे शख्स से बेहतर नहीं थे जो आज का दिन नहीं देख सके। हम उसके फजल को हर रोज एंजॉय करते हैं, उसका शुक्र करते हैं कि उसने हम पर मेहरबानी की है। आइए कलाम मुकद्दस की उस बात की तरफ चलते हैं जिसको सीखने के लिए हमने कोशिश की है, इरादा किया है कि हम उसको आज सीख सकें। कलाम मुकद्दस में से गॉस्पेल ऑफ लूका की मार्फत लिखी गई मसीह की अंजील, उसका 10वां बाब। इसमें से जगह जगह से इस पूरे बाब में से चंद आयात को लेकर हम आज जो है फिर से एक दफा किताब मुकद्दस में से, कलाम मुकद्दस में से सीखने की कोशिश करेंगे। बहुत मुख्तसर, पर हो सकता है कि हम में से बतेरों के लिए ये बात नई हो या नई तरह से हो। और कलाम मुकद्दस में 10वें बाब की पहली आयत से हम शुरू करते हैं। लिखा है, इन बातों के बाद खुदावंद ने 70 आदमी और मुकर्रर किए और जिस जिस शहर को और जगह को खुद जाने वाला था वहां उन्हें दो दो करके अपने आगे भेजा। साउंड्स लाइक अ मिनिस्ट्री प्लान। बादशाही के काम की वुसअत का मंसूबा जिसको खुदा खुद करने वाला था, खुदा यीशु मसीह खुद करने वाले थे। उन्होंने क्या किया? उन्होंने अपने शागिर्दों में से, वो लोग उनके जो फॉलोअर्स थे, जो उनके पीछे पीछे आते थे, उनमें से 70 को और मुकर्रर किया ताकि उन शहरों में जहां वो खुद जाने वाला था वहां उससे पेशतर वो जा सके, वहां वो उसके बिहाफ पर जाकर खिदमत कर सके। मैं और आप बहुत सारी कलीसियाओं में हम यही पैटर्न देखते हैं कि जब लोग जहां खुद नहीं पहुंच सकते, एक्सपेंशन और मिनिस्ट्री के काम की एक्सटेंशन की वजह से वहां पर बहुत सारे लोगों को मुकर्रर करते हैं कि उनके बिहाफ पर, उस चर्च के बिहाफ पर वो वहां पर जाकर खिदमत कर सके। और इसका जो दूसरा पहलू है वो ये है कि जब कोई शख्स, कोई चर्च लीडर बुजुर्ग हो जाए और जिस्म में कुव्वत ऐसी ना हो कि वो हर जगह पहुंच सके, तो फिर वो उसे क्या करना चाहिए? अपनी कलीसिया में, अपने इज्तिमा में, अपनी उस जगह पर जहां पर वो प्रोसेस करते हैं, जमा होते हैं, उनमें से लोगों को जो है वो मुकर्रर किया जाए ताकि खिदमत का काम जो है वो जारी रहे। ये मिनिस्ट्री प्लान है, ये खिदमत का मंसूबा है। और अगर कोई शख्स अपने दुनिया छोड़ने से पहले या किसी जगह से रिटायर होने से पहले या किसी जगह से मूव कर जाने से पहले अगर वो उस खिदमत की जगह पर ऐसे लोगों को मुकर्रर नहीं करता कि वो उसके बाद भी खुदा के काम को जारी रखें, इट्स अ बिग फेलियर। ये बहुत बड़ी नाकामी है एक ऐसे रहनुमा के लिए जो खिदमत करता है और दहाइयों के हिसाब से खिदमत करता है और अपने बाद लीडरशिप ट्रेन नहीं करता। ये बहुत बड़ा फेलियर है। पर ये मिनिस्ट्री के मंसूबे जो हैं वो उनके लिए इतना ही काफी है। हम आगे बढ़ते हैं और वो उनसे कहने लगा कि फसल तो बहुत है लेकिन मजदूर थोड़े हैं, इसलिए फसल के मालिक की मिन्नत करो कि अपनी फसल काटने के लिए मजदूर भेजे। अब यहां पर अगर इस आयत को देखा जाए और आज के जमाना को देखा जाए तो मजदूर तो बहुत हैं लेकिन काम करने वाले थोड़े हैं, नियत से काम करने वाले थोड़े हैं, फिक्रमंदी के साथ रात के पैरों में उठकर दुआ करने वाले थोड़े हैं, मिन्नत करने वाले थोड़े हैं। खुदावंद अपनी फसल काटने के लिए दयानतदार, सेहतमंद और ऐसे लोगों को भेज जो तेरे खेत में काम करने के लिए बड़ी फिक्रमंदी से काम करें, जो सेल्फ मूव हो, जो खुद से काम करें, धक्का स्टार्ट किस्म के जो है वो मजदूर ना हो कि जब उनको मौका मिले मजदूर उस खेत के काम के वक्त की चोरी करें, सरप्रस्ती में पड़ जाएं, बैकफुट होकर खेलें। ऐसे लोग, ऐसे मजदूर के लिए जो है लिखा है कि मजदूर तो बहुत हैं, फसल तो बहुत है और आज के दौर के मुताबिक मजदूर भी बहुत हैं
اور ہماری کلیسیاؤں میں ہمارے جو کلچر ہے یا ہماری جو برادریاں ہیں مختلف جگہوں پر، وہاں پر ایک بڑی جو ہے وہ کہاوت مشہور ہے کہ ہن ایک اٹ تھلے پادری بیٹھا ہے گا، بہت زیادہ ہیں، ایک گلی میں 20 چرچز ہیں۔ ہاں یہ درست ہے، فصل بہت ہے، مزدور تھوڑے ہیں، خدا کو لگتا ہے مزدور اب بھی تھوڑے ہیں، اور ہم چاہے سائیڈ بائی سائیڈ ہر گھر میں بھی چرچ بن جائے، ہر گھر میں سے خدمت کرنے والا نکلے، یہ کلام کی صداقت رہتی دنیا تک ایسے ہی سچائی بن کر دنیا کے سامنے بنی رہے گی کہ فصل تو بہت ہیں، اب تک بھی مزدور تھوڑے ہیں۔ فصل کے مالک سے منت کرو فکر مندی کے ساتھ کہ وہ مزدوروں کو بھیجے، ایسے مزدور جو کام کرنے والے ہوں، جو فکر کرنے والے ہوں، جو مالک سے بات کرنے والے ہوں، جو مالک کے جو ہے کرائیٹیریا کے مطابق چلنے والے ہوں، جو اس کے اصول و ضوابط کو مد نظر رکھ کر آگے بڑھیں اور اس کی خدمت کا کام کریں، بادشاہی کے پھیلاؤ کا کام کریں۔ اور ایسے لوگ چاہیے جو اپنے بعد ایسی لیڈرشپ کو، ایسے لوگوں کو تیار کریں جو ان کے بعد اس ویژن کو، اس مشن کو، اس کام کو جاری رکھ سکیں۔ خدمت کرنے والے بھی سنیں، اور جو صرف اور صرف خدمت سنتے ہیں یا کلام کو سنتے رہتے ہیں وہ بھی اس بات کو سنیں۔ آپ جب کلیسیاؤں میں جب آپ کو موقع ملے آپ ضرور اس بات کو شیئر کریں کہ جی ہماری سیکنڈ لائن لیڈرشپ کہاں ہے۔ ہر 10 سال کے بعد 15 سال کے گیپ کے ساتھ جو ایج فیکٹر ہے اس میں خدمت کرنے والی لیڈرشپ کہاں ہے۔ ضرورت ہے کہ مالک کی فصل کے لیے مزدوروں کا درست طور پر کام کرنا بہت ضروری ہے۔ افریقہ، ایشیا، ساؤتھ ایشیا میں سے آپ اگر سروے کر لیں تو آپ کو 5 سے 10% ایسے خادم ملیں گے جو درست طور پر خدمت کرنا چاہتے ہیں، کر رہے ہیں۔ یہ کوئی الزام تراشی نہیں ہے، ہو سکتا ہے بہت سارے لوگ اپنی ضرورتوں کی وجہ سے خدمت نہ کر پا رہے ہوں۔ میں پہلے بھی 1-2 بار ذکر کر چکا ہوں، mid 90s میں میں بیلہاتے میں ایک کنونشن اٹینڈ کرنے کے لیے گیا، تو وہاں پر صبح کے وقت میں سیمینار تھا، تو خادم نے بات کرتے ہوئے کہا، اس نے کہا کہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ میں آپ لوگوں کو کلام کیسے سناؤں۔ I can see the riches of the word of God۔ میرے سامنے جو بیٹھے ہیں یہ ایسے برتن ہیں جن میں کلام کا خزانہ پہلے سے موجود ہے، مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ میں ان کو کلام کیسے سناؤں۔ لیکن ایک پرابلم ہے، ایک مشکل ہے، میں ان کے گرد جو ہے وہ زنجیریں دیکھ رہا ہوں جو لپٹی ہوئی ہیں، بندھے ہوئے ہیں، حالات کی، مشکلوں کی، فائنینسز کی، مجبوریوں کی، بہت ساری چیزیں ان کو روکے ہوئے ہیں کہ یہ کلام کی منادی نہ کریں۔ خدا نے پاکستان کو، دنیا بھر کے لوگوں کو اپنے کلام کے علم سے بھر رکھا ہے، پر کچھ جو ہیں وہ صرف اور صرف لوگوں کو پر اپنی دھاپ بٹھانے کے لیے اس علم کا استعمال کرتے ہیں۔ بعض صرف ڈگری اس لیے لیتے ہیں تاکہ روزگار کا آغاز کر سکیں۔ خدا کے کام میں انویسٹمنٹ کا ہونا بہت ضروری ہے، اور ہم میں سے ہر شخص اپنی اپنی توفیق کے مطابق اس میں انویسٹ کرے، اس میں خرچ کرے، اس میں اپنا حصہ ڈالے، اور وہ حصہ ڈالے جو آسمان پر جمع ہوتا ہے، جسے نہ کیڑا لگتا ہے اور نہ ہی چور نقب لگاتا ہے۔ اپنا خزانہ آسمان پر جمع کرو، آسمان کی بادشاہی کے لیے خرچ کرتے جاؤ، اپنی اپنی توفیق کے مطابق، جیسے جیسے قادر مطلق نے ہمیں توفیق دی ہے ویسے ویسے کرتے چلے جائیں۔ فصل کے مالک سے منت کرو کہ وہ مزدور بھیجے، یونیورسٹی سے، بائبل کالجز سے، چرچ انتظامیہ سے نہیں کہ جی آپ ہمیں اپنا ایک ایلڈر دے دیجئے، یا ایلڈر ہے تو اس کو پاسٹر بنا دیجئے۔ اور جو یونیورسٹیز ہیں، جو بائبل کالجز ہیں، وہ صرف سرٹیفائی کرتے ہیں کہ اس شخص نے اتنے سال، اتنے مہینے ہمارے بائبل کالج میں جو ہے وہ رہ کر پڑھائی کی ہے۔ یہ اس کی اپنی جو ہے وہ موٹیویشن ہے، یا اس کو خدا نے بلایا ہے، یہ خدا جانتا ہے۔ نہ تو وہ کسی کو پاسٹر کا درجہ دیتے ہیں، نہ ہی وہ کسی کو ایونجلسٹ بناتے ہیں،
وہ صرف اور صرف اس بات کی تصدیق کرتے ہیں کہ اس شخص نے باقاعدہ طور پر ہم سے یہ کتاب اور یہ کتابیں اور یہ کورسز جو ہیں وہ سیکھے ہیں. یہ خدا کا کام ہے. اس کی منت کریں کہ وہ مزدوروں کو بھیجے جو فکر مندی کے ساتھ اس کی بھیڑوں کو چرائیں اور اس کے کھیت میں کام کر سکیں. کلام مقدس میں یہ بھی لکھا ہے لوکا رسول کی انجیل کے 10ویں باب کی 3 آیت، اور وہ یہ ہے، دیکھو میں تم کو گویا بروں کو بھیڑیوں کے بیچ میں بھیجتا ہوں. نہ بٹوا لے جاؤ، نہ جھولی، نہ جوتیاں، اور نہ راہ میں کسی کو سلام کرو. اور جس گھر میں داخل ہو پہلے اس گھر کی سلامتی ہو. پہلے کہو کہ اس گھر کی سلامتی ہو. اگر وہاں کوئی سلامتی کا فرزند ہوگا تو تمہارا سلام اس پر ٹھہرے گا، نہیں تو تم پر لوٹ آئے گا. جس گھر میں داخل ہو اس کی سلامتی چاہو، اور اگر اس گھر میں کوئی تمہارا ہم مزاج ہو، خدا کے کام کی فکر کرنے والا ہو، تو اس پر سلامتی ٹھہر جائے گی. نہیں تو وہ کلام جو تمہارے منہ سے نکلا ہے لوٹ کر تم پر واپس آ جائے گا. پر ہم اس لیے نہیں بلائے گئے کہ ہم جوتیوں کی گرد جھاڑیں، بلکہ ہم دعا کرتے ہیں کہ خداوند جہاں بھی ہم جائیں وہاں پر سلامتی ٹھہر جائے. یہ نہیں کہ وہ پہلے سے راستہ باز ہیں، بلکہ اس لیے کہ آپ مسیح کی سلامتی کے ساتھ، مسیح کی راستہ بازی کے ساتھ وہاں پر داخل ہوئے ہیں. اور آپ کے ساتھ اگر سلامتی ہے، آپ کے سبب سے سلامتی ان پر ٹرانسفر ہو سکتی ہے. آئیے کلام کی اس بات کی طرف بڑھتے ہیں جو ہم نے وہ لکھی تھی. 17 ورس میں لکھا ہے، وہ 70 خوش ہو کر پھر آئے اور کہنے لگے، اے خداوند تیرے نام سے بدروہیں بھی ہمارے تابع ہیں. نہ صرف بیماریاں، نہ صرف کمزوریاں، بلکہ بدروہیں جو پہلے کبھی ایسے نہیں ہوا تھا وہ ہو گیا ہے. ہم نے یہ مثال پہلے کبھی نہیں دیکھی تھی، اب وہ موجود ہے. اب بدروہیں بھی ہمارے تابع ہو گئی ہیں. اس نے ان سے کہا، میں شیطان کو بجلی کی طرح آسمان سے گرا ہوا دیکھ رہا تھا. دیکھو میں نے تم کو اختیار دیا ہے کہ سانپوں اور بچھوؤں کو کچلو اور دشمن کی ساری قدرت پر غالب آؤ، اور تم کو ہرگز کسی چیز سے ضرر نہ پہنچے گا. تو بھی اس بات سے خوش نہ ہو کہ روحیں تمہارے تابع ہیں. تو بھی اس بات سے خوش نہ ہو کہ روحیں تمہارے تابع ہیں. روحانی عالم جو ہے وہ تمہارے سامنے جھک رہا ہے. اس بات سے خوشی کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ ایسی باتیں گھمنڈ کو اور تکبر کو لے کر آتی ہیں. آپ اس بات کا ہمیشہ خیال رکھیے گا، بعض اوقات بدروہیں نکل جاتی ہیں اور وہ جانتی ہیں، وقتی طور پر بھی چلی جاتی ہیں، اور وہ جانتی ہیں کہ ہمارے یہاں سے وقتی طور پر جانے کے سبب سے یہ خادم اپنے جلال کا ڈھنڈورا جتنا پیچنے والا ہے، یہ روحانی تکبر کا شکار ہوگا. یہ روحانی تکبر کا شکار ہوگا، اپنے آپ کو جو ہے وہ جلال دے گا بنسبت یہ کہ قادر مطلق کا نام جلال پائے. یہ تکبر کا شکار ہوگا. اس بات سے خوش نہ ہو، ڈھنڈورا مت پیٹو کہ بیماریاں اور کمزوریاں اور بدروہیں تمہارے تابع ہیں، بلکہ اس بات سے خوش ہو کہ تمہارے نام آسمان پر جو ہیں وہ لکھے گئے ہیں. اس بات سے خوش ہو کہ تمہارے نام آسمان پر لکھے ہوئے ہیں. اب یہ بات جو ہے خاص غور طلب ہے، اس پر جو ہے میں اگلے 5-7 منٹ بات کرنے والا ہوں کہ تمہارے نام آسمان پر لکھے ہوئے ہیں، تمہارے نام کتاب حیات میں لکھے ہوئے ہیں. یہ دونوں ایک ہی جیسی باتیں ہیں. تمہارے ناموں کا آسمان پر جو ہے وہ اندراج موجود ہے، درج ہیں، داخل دفتر ہو چکے ہیں. لیکن کیا یہ نام راست باز ہونے کے بعد لکھے جاتے ہیں؟ کیا یہ نام جو ہیں ہمارے نجات پانے کے بعد لکھے جاتے ہیں، یا پھر اس نے ہر کسی کا نام کتاب حیات میں پہلے سے لکھا ہوا ہے؟ یہ بات کنٹروورشل بھی ہو سکتی ہے، غور طلب بھی ہے. اس پر دھیان دیجئے. اگر آج تھوڑی بات کی سمجھ آئے، یا پھر اس کو ایک سوالیہ نشان لے کر ہی جو ہے وہ اپنے گھر میں بیٹھی اور اس پر ریسرچ کیجئے.
میری بات جو ہے اس پر پورا جو ہے عمل کرنے کی بجائے اپنی تحقیق سے کام لیں، تاکہ یہ بات آپ کے ذہن میں پختہ ہو جائے کہ یہ کلام مقدس کا حصہ، کہ کتاب مقدس میں جو نام ہے وہ پہلے سے لکھے جاتے ہیں یا پھر راستہ بازی کے بعد لکھے جاتے ہیں یا پھر غالب آنے کے بعد آخری وقت تک وفادار رہنے کے بعد لکھے جاتے ہیں۔ یاد رکھیے، کلام مقدس خروج کی کتاب، اس کا 32واں باب نکالیے، ہم اس کو پڑھ کر ہم اس میں سے سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ کتاب مقدس میں یا حیات کی کتاب میں، زندگی کی کتاب میں جب نام کسی کا لکھا جاتا ہے تو کس طرح سے لکھا اور کس طرح سے مٹایا جاتا ہے۔ یہ بات آپ نے پہلے بھی پڑھی اور سنی ہوگی، آج پھر سے پڑھتے ہیں۔ لکھا ہے، اسے 30ویں آیت سے پڑھنا شروع کرتے ہیں۔ اور دوسرے دن موسیٰ نے خداوند سے کہا، موسیٰ نے لوگوں سے کہا کہ تم نے بڑا گناہ کیا، اور اب میں خداوند کے پاس اوپر جاتا ہوں، یعنی پہاڑ پر، شاید میں تمہارے گناہ کا کفارہ دے سکوں۔ اور موسیٰ خداوند کے پاس لوٹ کر گیا اور کہنے لگا، ہائے، کہنے لگا کہ افسوس ہم پر، افسوس ان لوگوں پر، ہائے ان لوگوں نے بڑا گناہ کیا کہ اپنے لیے سونے کا دیوتا بنایا، اور اب اگر تو ان کا گناہ معاف کر دے تو خیر، ورنہ میرا نام اس کتاب میں سے جو تو نے لکھی ہے مٹا دے۔ اگر تو ان کا گناہ معاف کر دے تو خیر، اچھا ہے، میں راضی ہوں، لیکن اگر نہیں تو پھر میرا نام بھی اس کتاب میں سے مٹا دے جو تو نے لکھی ہے۔ اور خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ جس نے میرا گناہ کیا ہے میں اسی کے نام کو اپنی کتاب میں سے مٹاؤں گا۔ جس نے میرا گناہ کیا ہے میں اسی کا نام مٹاؤں گا۔ جس نے میرے خلاف جو ہے وہ کام کیا ہے میں اسی کا نام جو ہے وہ زندگی کی کتاب سے، کتاب حیات سے مٹا ڈالوں گا۔ اب تو روانہ ہو اور لوگوں کو اس جگہ لے جا جو میں نے تجھے بتائی ہے۔ دیکھ، میرا فرشتہ تیرے آگے آگے چلے گا، لیکن میں اپنے مطالبہ کے دن ان کو ان کے گناہ کی سزا دوں گا۔ اور خداوند نے ان لوگوں میں مری بھیجی، کیونکہ جو بچڑا ہارون نے بنایا وہ انہی کا بنوایا ہوا تھا۔ یاد رکھیے، خدا دلوں پر نگاہ کرتا ہے، انٹینشنز کو دیکھتا ہے۔ ہارون نے بنایا تو تھا لیکن he was forced to do it۔ جب کسی شخص کو فورس کیا جاتا ہے اور وہ ایسا کرتا ہے لوگوں کے بہاف پر، لیڈر ہونے کی وجہ سے، یہ بات اس کے نام پر منسوب نہیں ہوتی۔ طلاق کی بابت جب لوگوں نے فورس کیا، اسے مجبور کیا، موسیٰ سے کہا کہ یہ تو ہمارے لیے کر دے، تو اس نے ان کی سخت دلی کے سبب سے، ان کے مجبور کر دینے کے سبب سے اس نے یہ لکھ دی، یہ اجازت نامہ لکھ دیا کہ تم اپنی بیوی کو طلاق نامہ دے کر جو ہے لکھ کر چھوڑ دینا۔ پر یہ گناہ موسیٰ کے نام پر منسوب نہ ہوا۔ جیسے ہارون نے بچڑا تو بنایا، لیکن بنوانے والے، اسے مجبور کرنے والے، اسے دھکم پیل کرنے والے، گناہ ان کے نام پر منسوب کیا گیا۔ ہم پھر واپس آتے ہیں کہ وہ کتاب جو تو نے لکھی ہے اس میں سے میرا نام مٹا دے۔ ایسے لگتا ہے کہ کتاب پہلے لکھی گئی ہے، پر میں یہاں پر جو کیلونزم کی تھیوری ہے کہ خدا خود سے ہی لوگوں کو چن لیتا ہے کہ کس کو جو ہے اس نے نجات دینی ہے اور کس کو نہیں دینی ہے، میں اس بات کا حامی نہیں ہوں اور نہ ہی میں اس کو پروموٹ کرتا ہوں۔ کتاب مقدس میں پہلے سے لوگوں کا نام لکھے جانے کی وجہ جو ہے اس کو میں بیان کرنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ وہ کس طرح سے جو ہے وہ ہوگا۔ آدم، پہلا آدم، جب وہ جیتی جان ہوا تو وہ پہلے ہی سے خدا کی کتاب میں موجود تھا، کیونکہ حیات کے درخت میں سے بھی کھاتا تھا۔ ہمیشہ زندہ رہنے کے لیے وہ پہلے ہی سے خدا کے نوٹیشنز میں خدا کی جو ہے وہ داخل دفتر موجود تھا۔ میں ججمنٹ کی بات نہیں کر رہا ہوں، میں صرف اس تحریر کی بات کر رہا ہوں کہ آدم کا نام اس جگہ پر پہلے سے موجود تھا۔ اس کی چوائس اس پر پنشمنٹ لے کر آئی ہے، اس کا چناؤ جو ہے وہ اس کے لیے جو ہے وہ خطرہ بن گیا ہے اور حیات کے درخت پر پہرا لگ گیا ہے۔
किताब मुकद्दस में आइए मुकाशफा की किताब उसके 3 बाब को हम देखते हैं कि वहां पर जो है वो किताब हयात के बारे में और जिंदगी की किताब के बारे में क्या लिखा है, ताकि हम और से समझ सकें कि क्यों कर किताब हयात में लिखा गया नाम मिटाया कैसे जाता है। मुकाशफा की किताब उसका 3 बाब और उसकी 5वीं आयत। किताब मुकद्दस में लिखा है, जो गालिब आए उसे इसी तरह सफेद पोशाक पहनाई जाएगी और मैं उसका नाम किताब हयात से हरगिज ना काटूंगा, बल्कि अपने बाप और उसके फरिश्तों के सामने उसके नाम का इकरार करूंगा। जिसके कान हो वो सुने कि रूह कलीसियाओं से क्या फरमाता है। जो गालिब आए, जो उसके साथ चले, जो उसके हुक्मों पर अमल करे, जो उसको ऑनर करे, खुदा फरमाता है कि उसका नाम जो किताब हयात में लिखा गया है उसमें से कभी काटा ना जाएगा। अगर मैं खुरूज की किताब को और इस हवाले को साथ साथ रखकर पढ़ूं तो ऐसा लगता है कि जब कोई शख्स पैदा होता है तो वो पहले ही से किताब हयात में उसका नाम मौजूद है, लेकिन उसके काम, उसकी बातें, उसका रवैया, उसका खुदा के साथ बर्ताव खुदा को कायल करता है कि उसका नाम रहने दे, या फिर खुदा को कायल करता है कि उसका नाम किताब हयात में से मिटा डाले। वो हयात के दरख्त में से खाए, या फिर ये कि उसके लिए सदा के लिए हयात के दरख्त पर पहरा लगा रहे। पुराने अहदनामे में और नए अहदनामे में इस बात को, हकीकत को समझने की कोशिश करें कि यीशु मसीह नासरी के सबब से हम उस जिंदगी के दरख्त के पास बुलाए गए हैं ताकि उस हयात के दरख्त में से खा सकें। राह, हक और जिंदगी का दरख्त जो है वो यीशु मसीह नासरी है। जो कोई उसमें कायम रहे, उसमें से खाए, उसमें से पिए, वो सदा कायम रहेगा और वो गालिब भी आएगा और किताबे हयात में से उसका नाम कभी मिटाया ना जाएगा। शागिर्द जिनको कहा गया है, इस बात से खुश ना हो कि बदूहें तुम्हारे ताबे हैं, बीमारियां तुम्हारे ताबे हैं, तुम कहते हो तो हो जाता है, बल्कि इस बात से खुश हो कि तुम्हारे नाम आसमान पर लिखे हुए हैं, लिखे गए हैं, तुम बुलाए गए हो। हम में से हर शख्स जनरली खुदा के बेटे यीशु मसीह में शामिल होने के लिए बुलाया गया है, और अगर कोई शख्स उसमें शामिल नहीं होता, उसमें जो है वो जिंदगी नहीं गुजारता, तो वो किताब जिसमें उसका नाम मौजूद है वो वहां से ब्लॉट आउट कर दिया जाएगा, हटा दिया जाएगा। और किताबे हयात के हवाले से आखिरी हवाला जो है वो पढ़कर से वाइंड अप करते हैं, और वो ये है मुकाशफा की किताब उसका 20वां बाब और उसकी 11 से लेकर 15 आयत जो है हम इनको पढ़कर 20वां बाब और उसकी 11वीं आयत से लेकर 15वीं आयत तक कलाम मुकद्दस में लिखा है। कलाम मुकद्दस में, फिर मैंने एक बड़ा सफेद तख्त और उसको जो उस पर बैठा हुआ था देखा, जिसके सामने से जमीन और आसमान भाग गए। क्यों? क्योंकि बदी, नापाकी उसके सामने ठहर नहीं सकती। जमीन भी उसकी नजर में पाक नहीं है और आसमान भी उसकी नजर में पाक नहीं है। वो अपने फरिश्तों पर एतबार नहीं करता, और ये वो जो दोनों जगह हैं जिन पर जो उसके सामने से भाग गई हैं, उनको कोई जगह नहीं मिली और उन्हें कहीं जगह ना मिली। फिर मैंने छोटे बड़े सब मुर्दों को उस तख्त के सामने खड़े हुए देखा, और किताबें खोली गईं। फिर एक और किताब खोली गई। पहली किताबें जो खोली गईं वो लोगों के उमाल की किताबें हैं कि उन्होंने दुनिया में क्या भला, क्या बुरा, क्या कुछ किया है। किताबें खोली गईं। फिर एक और किताब खोली गई, यानी किताब हयात, और जिस तरह उन किताबों में लिखा हुआ था उनके उमाल के मुताबिक मुर्दों का इंसाफ किया गया, और समुद्र ने अपने अंदर के मुर्दों को दे दिया, और मौत और आलम अरवा ने अपने अंदर के मुर्दों को दे दिया, और उनमें से हर एक के उमाल के मुआफिक उसका इंसाफ किया गया। यहां पर मैं रुकता हूं, और यह बात कि समुद्र ने अपने अंदर के मुर्दों को दे दिया और पाताल ने अपने अंदर के मुर्दों को दे दिया। आग
और पानी ने भी अपने अंदर के मुर्दों को दे दिया। आज बहुत सारी जगहों पर मसीही कलीसियाओं में लोग जो हैं वो बॉडीज को क्रीमेट कर देते हैं, जला देते हैं, उसकी राख को कहीं जो है बहा देते हैं या फिर महफूज कर लेते हैं। और अक्सर ये सवाल पैदा होता है कि जी ये नॉन बिब्लिकल है, नहीं है, क्या है ये? हाँ, पुराने अहदनामे में जिस तरह से बॉडी को जो है वो डिस्पोज ऑफ किया जाता है, उसका बेहतरीन जो है इज्जतदाराना तरीका यह है कि उसे दफन किया जाए। लेकिन लोगों का शायद ये ख्याल है जो मुर्दे जला दिए जाएंगे, जिनकी बॉडीज जला दी जाएंगी, आखिरत में उनका क्या होगा? आग भी अपने अंदर के मुर्दे देगी, पाताल अपने अंदर के मुर्दे देगा, जो पानियों में मछलियों ने खा लिए वो भी जिंदा होंगे उसी बदन में। हर शख्स, हर मुर्दा, हर शख्स जिसने मौत का जामा पहना है वो उसके तख्त के सामने खड़ा होगा। लेकिन जिनके किताब हयात में लिखे गए हैं उनको दूसरी मौत से कोई खतरा ना होगा। लिखा है 14वीं आयत में, फिर मौत और आलमे अरवा आग की झील में डाले गए। ये आग की झील दूसरी मौत है, और जिस किसी का नाम किताब हयात में लिखा हुआ न मिला वो आग की झील में डाला गया। मौत, आलमे अरवा, वो सारे मुर्दे जो सिर्फ और सिर्फ उन्हीं किताबों में मिले जो अमाल की किताबें थीं जो खोली गईं। जब उनका इंसाफ किया गया तो उनमें से बतेरे जो हैं आग की झील में डाले गए। लेकिन जिनका नाम किताबे हयात में मौजूद है वो, उन पर जो है वो दूसरी मौत का कोई जो है वो असर नहीं होने का। हम क्या करते हैं आज? ये बात हम पर किस तरह से जो है वो साबित होती है? हम मसीह यीशु में जो हयात का दरख्त है, दुआ करें कि हमेशा खाते रहें। ना सिर्फ खाते रहें बस, बल्कि उस एनर्जी से, उस कुव्वत से जो उस हयात के दरख्त के यानी किताब मुकद्दस के, कलाम मुकद्दस के खाने और पीने से, और यीशु मसीह जो मुझे सब कलाम है उसकी बातों पर अमल करने के सबब से जो जिंदगी मिले, जो एनर्जी मिले, जो कुव्वत मिले, उसे उसी की बादशाही के लिए, उसी के खेत में काम करने के लिए सर्व करें, ताकि किताब हयात में हमारा नाम मौजूद रहे और काटा ना जाए। जो गालिब आए, मैं उसका नाम किताब हयात से कभी ना मिटाऊंगा। जान देने तक वफादार है, हमेशा मसीह के साथ बना रहे और उसके कलाम की बातों पर गौर खौज कर और उस पर अमल करता रहे। अगर यहां पर यह सवाल पैदा होता है कि जो पैदा होते हैं वो तो मरूसी गुनाह के साथ होते हैं, वो आपका कसूर नहीं है, मेरा कसूर नहीं है कि मैं मरूसी गुनाह के साथ पैदा हुआ, पर जो कुछ मैं करता हूं, जो कुछ आप करते हैं, वो हमारी चॉइस है, वो हमारे अपना जो है वो अपने फेल हैं, उमाल हैं, जो हमारी डेस्टिनी को, हमारे मुकद्दर का तयन करते हैं कि हम कहां जाएंगे। अगर मैं और आप मसीह यीशु में हैं तो हम पर दूसरी मौत का कोई इख्तियार नहीं। किताब हयात में नाम लिखे हुए हैं और खुदा ने पहले से चारा कर रखा है कि मरूसी गुनाह भी मिट जाए, ताकि किताब हयात में से किसी का नाम मरूसी गुनाह के सबब से भी ना मिटे। खुदा ने पहले से इस बात का इंतजाम कर रखा है। खुदा आप सबको और मुझे भी इस कलाम को समझने और इस पर अमल करने का फजल बख्शे। आमीन। आइए दुआ करते हैं। खुदा बाप, तेरे बेटे यीशु नासरी के नाम में हम पर रहम कर, अपने कलाम को और सेहत के साथ समझने का फजल बख्श दे। अब तक जितने सवाल हैं इस कलाम की बाबत, यीशु के नाम में खुदा बाप उन पर और काम करने का फजल दे। हमें सुनने वाले कान और समझने वाला दिल हमेशा बख्श, ताकि हम किताब मुकद्दस की बातों को समझ सकें। तेरा शुक्र करते हैं, तेरी तारीफ करते हैं खुदावंद। हम तेरे कलाम की बातें हमें जिंदगी बख्शती हैं, उनकी तशरीह जो है वो हमारे लिए आंखों का नूर भी है, ताकि हम अंधेरे में ना चलें। मसीह यीशु का, उसकी जात का हम पर खुलना हमारे लिए बरकत का, जिंदगी का और अब्दी हयाती का सबब है। हमें फजल बख्श दे कि ये हयाती हमारे साथ हमेशा बनी रहे। इस कलाम का सुना, पढ़ा और समझा जाना, बयान किया जाना हम सबके लिए जिंदगी का सबब हो। यीशु नासरी के नाम में।